अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जी बच्चों, आज का सबक शुरू करने से पहले मैं आपको एक शेर सुनाती हूँ। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि कर लो ऐश 4 दिन यारो, कर लो ऐश 4 दिन यारो, फिर होना इम्तिहान है। अगर आ गए अच्छे नंबर तो आनी जान में जान है, और अगर आ गए बुरे नंबर तो फिर पकड़ा जाना कान है। जी हाँ, यही होता है ना सबके साथ। हम बात कर रहे हैं इम्तिहान की। बच्चों, आज हम क्लास नहम का सबक नंबर है 9 इम्तिहान, ये पढ़ेंगे, जो कि लिखा है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने। बच्चों, इम्तिहान आप भी समझते हैं कि इम्तिहान क्या होता है। इम्तिहान के क्या मायने हैं? जांचना, जायज़ा लेना, ठीक है। तो इम्तिहान से बहुत से लोग जो हैं वो घबराते हैं, जबकि इम्तिहान में घबराने वाली ऐसी कोई बात नहीं। आप सब भी जानते हैं ये बात अच्छे से। हम पढ़ते हैं बच्चों आज इम्तिहान का मुख्तसर सा तारुफ़। इम्तिहान सब जो है आपका, ये लिखा है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने। और मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो हैं ये 1883 में दिल्ली में पैदा हुए। उन्होंने सेनेट स्टीफेंस कॉलेज से बीए किया और तालिबे इल्मी के ज़माने में ड्रामे और क्रिकेट के बहुत शौकीन थे। 1907 में वो हैदराबाद दक्कन में मुंतकिल हुए। वहाँ पहले महकमा तालीम और फिर महकमा अदालत से वाबस्ता रहे। महकमा अदालत में तरक्की करते करते वो होम सेक्रेटरी के ओहदे तक पहुँच गए और इसी ओहदे से रिटायर होने के बाद हैदराबाद में ही मुकीम रहे। बच्चों, उन्होंने हैदराबाद में ही 1947 में जो है वो वफ़ात पाई है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो हैं उनका शुमार उर्दू के साहिब तर्ज मिज़ाह निगारों में होता है। उनकी वजह शोहरत भी उनके मज़ाहिया मज़ामीन ही हैं और इनकी तहरीरों से इनके मुशाहदे की वसअत और गहराई का पता चलता है कि वो किस कदर अपनी तहरीर में शुस्ता और शाइस्ता अल्फाज इस्तेमाल करते थे। शुस्ता का मतलब होता है आसान और समझ में आने वाले अल्फाज। पहले वो शुरू में जो है मिर्ज़ा अलम नशरह के कलमी नाम से लिखते रहे, लेकिन बाबाए उर्दू जो हैं डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक और अज़मतुल्लाह ख़ान ने इनकी हिम्मत बढ़ाई तो वो अपने असल नाम से जो है वो लिखने लगे। बच्चों, इनकी जो तसानीफ़ हैं उनमें नज़ीर अहमद की कहानी, फूल वालों की सैर, दिल्ली का एक यादगार मुशायरा और ये मज़ामीन जो हैं ये मज़ामीन फ़रद के नाम से जो हैं वो शाया हो चुके हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह कादरुल कलाम शायर भी थे। मेरी शायरी इनके कलाम का बेहतरीन इंतखाब है। बच्चों, ये तो था तारुफ़ मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का। अब हम पढ़ते हैं इम्तिहान के बारे में कि लोग जो हैं वो इम्तिहान से क्यों घबराते हैं। मुसन्निफ़ कहते हैं कि लोग इम्तिहान के नाम से घबराते हैं, मगर बंदे पर इसका रत्ती बराबर भी असर नहीं होता। बंदे पर यानी वो ख़ुद की बात कर रहे हैं। इम्तिहान की 2 ही सूरतें होती हैं, फ़ेल या पास। इस साल कामयाब ना हो सके तो अगले साल से ही। मैंने 2 साल में ला क्लास का कोर्स मुकम्मल किया, मगर किस तरह? लो सुने आप भी कि शाम होते ही दोस्तों के साथ में टहलने चला जाता, वापसी पर क्लास में भी कभी कभार झांक आता। मुंशी साहब जो थे वो दोस्त थे और लेक्चरर साहब भी पढ़ाने में गर्क रहते थे, लिहाजा हाज़री की तकमील में मुझे कुछ मुश्किल पेश नहीं आती थी। तो जब वो अपने तारुफ़ बेटा आपको करवा रहे हैं कि जो इम्तिहान है उससे पहले वो क्या करते थे, मुसन्निफ़ अपने बारे में बता रहे हैं कि वो क्या करते थे कि उन पर जो था वो इम्तिहानात का कोई ख़ास असर नहीं होता था। उन्होंने कभी इसको सीरियस लिया ही नहीं था।
وہ کہتے ہیں کہ مجھ پر امتحانات کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا. میرا دل چاہتا ہے کہ ساری عمر امتحان ہوتے رہیں، لیکن پڑھنے اور یاد کرنے کی شرط جو ہے یہ ختم کر دی جائے. والد صاحب خوش تھے کہ مجھے قانون پڑھنے کا شوق ہو چلا ہے اور جلد ہی میں ایک بڑا وکیل بن کر بڑے بڑے وکیلوں کا مقابلہ کرنے لگوں گا. 2 سال اسی طرح گزر گئے اور ایک دن امتحان کا صداقت نامہ مل گیا. اب کیا تھا کہ گھر میں رعب جمانے کے لیے میں امتحان کی تیاری کرنا چاہتا ہوں شور شرابے برپا کر دیے. الگ کمرے کا تقاضا کیا جو کہ پورا ہو گیا. اماں جان نے اپنا کمرہ خالی کر دیا. دروازوں کے شیشوں پر میں نے کاغذ چپکا کے لیمپ روشن کر کے روزانہ جو تھا وہ 7 بجے سے ہی 9 بجے تک صبح مزے سے سوتا رہتا اور گھر والوں پر یہ ظاہر کرتا کہ میں پڑھائی میں بہت مصروف ہوں. آوازیں دے کر پریشان نہ کیا کریں. میری محفیت دیکھ کر گھر والے کہتے کہ یہ اتنی محنت نہ کیا کرو. میں زمانے کی ترقی کا ایک لمبا چوڑا نقشہ کھینچ کر ان کے سامنے رکھ دیتا اور انہیں خوش کر دیتا. خیر امتحان قریب آیا تو میں نے احتیاطاً یہ کہنا شروع کر دیا کہ میری تیاری مکمل نہیں، اگر فیل ہو گیا تو میری ذمہ داری نہ ہوگی. والد صاحب کہتے کہ بیٹا اتنی محنت کی ہے تو امتحان بھی دے دو. کامیابی اور ناکامی تو خدا کے ہاتھ میں ہی ہے. جی اسی طرح سے آخرکار امتحان کا دن آ پہنچا. ہم امتحانی مرکز میں پہنچے تو بیٹھنے کو جگہ نہ تھی. یہاں ایک ہنسمکھ نگران تھے. انہوں نے مجھے جگہ بتائی اور کافی دیر ہنس ہنس کر باتیں کرتے رہے. میں سمجھا کہ چلو بیڑا پار ہے، یعنی کہ وہ ان کی مدد کر سکتے ہیں. پرچہ تقسیم ہوا تو شروع سے آخر تک پڑھ لیا، مگر یہ معلوم نہ ہو سکا کہ پرچہ ہے کس مضمون کا. گارڈ صاحب سے پوچھا تو معلوم ہوا کہ اصول قانون کا پرچہ ہے. میں نے لکھنے کا آغاز کیا. ارد گرد سے امداد حاصل کرنے کی بھی کوشش کی، مگر گارڈ صاحب جو تھے وہ میری اس حرکت کو بھانپ گئے اور میرے قریب آ کر کھڑے ہو گئے. غرض اس طرح امتحان کے دن بھی گزر گئے. اب ممتحنوں کے پاس سفارش کی سوجی. والد صاحب ایک زبردست چٹھی سفارش کی لے کر ایک ممتحن کے پاس گئے اور وہاں قبلہ والد کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا. کچھ عرصہ بعد جب نتیجہ شائع ہوا تو تمام مضامین میں بدرجہ اعلیٰ فیل ہو گیا. والد صاحب کو اس بات کا شدید دکھ تھا. بالآخر یہ نتیجہ اخذ کیا گیا کہ کسی بدمعاش چپڑاسی نے پرچے بدل دیے، ورنہ یہ تو ممکن ہی نہ تھا کہ برابر 3 گھنٹے لکھا جاتا اور 0 ملتا. والد صاحب نے فرمایا بیٹا گھبرانے کی کوئی بات نہیں، اس سال نہیں تو آئندہ سال سے ہی. آخر کب تک بے ایمانی ہوگی؟ 100 دن چور کے تو ایک دن شاہ کا. جی بچوں تو یہ تھا امتحان سب جو ہم نے آج پڑھا. آپ نے بھی سن لیا ہوگا کہ امتحان جو ہے اس کو کس طرح سے جو ہے وہ ہم اس کی تیاری کرتے ہیں اور مصنف نے اس کی کس طرح سے تیاری کی. بچوں ہم لوگوں نے امتحان کی اس طرح سے تیاری بالکل نہیں کرنی. بہت اچھے سے پڑھنا ہے اور اس کو اچھے سے یاد کرنا ہے تاکہ ہمیں شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے، بلکہ ہم اچھے نمبروں میں پاس ہو سکیں. بیٹا آپ نے اس کا خلاصہ اچھے سے یاد کرنا ہے، الفاظ معنی اس کے یاد کرنے ہیں اور اپنے رجسٹر پہ لکھنے ہیں تاکہ آپ کی املا کی غلطیاں جو ہیں وہ درست ہو سکیں اور آپ کی لکھائی بھی جو ہے وہ بہتر ہو سکے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.